یہ عالمی سہارا سارا رات کے سناٹے میں ہم نے کیا کیا دھوکے کھائے ہیں، اپنا ہی جب دل دھڑکا تو ہم سمجھے وہ آئے ہیں۔ सहारा न्यूज नेटवर्क, भारत का सबसे बड़ा मीडिया परिवार। पांव रख ख्वाब के जीने पे, इस एहसास के साथ इस बुलंदी से बहुत जल्द उतरना होगा। वाह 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 वाह। टाइम, a weekly news magazine. Sahara Time, now on stamps. मेरी नजरों में तो इस्लाम मोहब्बत का है नाम, अमन का, आशिकी का, मिहर मुरब्बत का है नाम, वसत क़ल्ब का, इखलास उक़ूवत का है नाम, तख्ता दार पे भी हक़ सदाकत का है नाम। मेरा इस्लाम निको नाम, मैं बदनाम नहीं। बात इतनी है कि अब आम ये इस्लाम नहीं है। दरे आले नबी सर चश्मए राहे हिदायत है, यहीं से सब चरागे राह बन बन कर निकलते हैं। रोशनी के मीनार, हर जुमेरात और इतवार रात 10:30 बजे सिर्फ आलमी सहारा पर। आदाब। सदियों पहले यूनान से हिंदुस्तान आया तिब्बे यूनानी एक बार फिर अरब की सरजमीन पर सेहत की दस्तक दे रहा है। पहली बार दुबई में ऐसी इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस होने जा रही है जिसमें यूनानी इलाज नए अंदाज से अरबों के सामने पेश किया जाएगा। हकीम अजमल खां मेमोरियल सोसाइटी के बैनर तले हो रही इस कॉन्फ्रेंस के जरिए तिब्बे यूनानी के सेहत के मिशन को ग्लोबल प्लेटफॉर्म दिया जा रहा है। इसी कोशिश के नाम है हमारा एक खास प्रोग्राम, सेहत का आलमगीर मिशन। सेहत के आलमगीर मिशन में सबसे पहले बात करेंगे यूनानी इलाज की शुरुआत और अब तक के सफर की। जैसा कि तिब्बे यूनानी के नाम से ही जाहिर है कि इलाज का ये तरीका यूनान से शुरू हुआ, फिर तहजीबी सफर के साथ साथ इस इल्म ने भी रोम, अरब और ईरान जैसे कई मुल्कों का सफर किया और आखिर में कुछ शहंशाहों के शाही हकीमों के साथ ये फन हिंदुस्तान पहुंचा। लेकिन हिंदुस्तान की सरजमीन की खूबी ही ये रही है कि यहां जो आया यहीं का हो गया। तिब्बे यूनानी के साथ भी यही हुआ। सिर्फ कुछ हकीमों और उनके शागिर्दों तक रहने की वजह से दूसरे मुल्कों में दम तोड़ चुका ये फन हिंदुस्तान में बाकायदा एक ऐसा इल्म बन गया जिसे कॉलेजों में पढ़ने के बाद नौजवानों को इंसानी खिदमत का एक शानदार तरीका और रोजगार के लिए एक बेहतरीन प्रोफेशन मिलने लगा। आज हिंदुस्तान बड़े फख्र और वकार के साथ इस इल्म को उन अरब मुल्कों के सामने पेश कर रहा है जिन्होंने इसे ईजाद किया था। आइए एक नजर डालते हैं तिब्बे यूनानी के इसी शानदार सफर पर।
तिब्बे यूनानी यानी बीमारियों के इलाज का वो तरीका जो पुराने जमाने से हिंदुस्तानियों को सेहत की सौगात देता रहा है। ये वही पैथी है जिसकी शुरुआत यूनान से हुई और जल्द ही रोम, अरब और ईरान जैसे मुल्कों का सफर करते हुए मुगलों के जमाने में हिंदुस्तान पहुंची और फिर ये फन यहाँ आयुर्वेद के साथ कदम से कदम मिलाते हुए हिंदुस्तान की शान बन गया। यूनानी तरीका इलाज एक सदियों पुराना एक तरीका इलाज है। इसकी अहमियत अभी से नहीं है, सदियों से ही है और रहेगी इंशाअल्लाह। इसकी शुरुआत सबसे पहले यूनान या ग्रीस से हुई थी। हिप्पोक्रेट्स या बुखार, जिसको कि हम फादर ऑफ मेडिसिन या दवाओं का बाप कहा जाता है, उन्होंने इसकी शुरुआत की थी ग्रीक में। और उसके बाद में इसकी ये जो पर्शियन गल्फ का इलाका कहलाता है, ईरान इराक का जो इलाका है, ये ट्रैवल करती हुई ये तिब वहां से फिर अरब तक पहुंची। जितने भी बड़े हमारे इस्लामी तबीब हुए या अरबिक तबीब जिनको कहा जाता है, उन्होंने इसमें बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन दिया उस वक्त में। जालिनूस रहे हों, ज़करिया राजी रहे हों या फिर अबुल कासिम ज़ोरावी रहे हों, इन सब लोगों ने बहुत ज़्यादा किताबें लिखी, यूनानी जो लिटरेचर था उसको ट्रांसलेट किया। और ये हमारे पास या इंडियन सब कॉन्टिनेंट में जो ये इल्म या ये तिब जो आई, वो अरब्स के जरिए आई। जब अरब्स हिंदुस्तान आए तो उन्होंने ये हमें तोहफे में दी एक तरीके से, तिब्बी यूनानी। और जो दौर गुजरा मुगलों का, जो एक बहुत ही गोल्डन पीरियड था, उस वक्त में इस तिब को जो है बहुत हाई पॉइंट था इसका। उस वक्त जो था कोर्ट फिजिशियंस हुआ करते थे बादशाहों के, जितने मुगल बादशाह हुआ करते थे उनके दरबार में बाकायदा एक हकीम होते थे, शाही हकीम जिनको कहा जाता था। उन लोगों ने बाकायदा इसको बहुत फरोग दिया। यूनानी दवाओं की खासियत ये रही है कि इनका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता और आज जब लोग मॉडर्न दवाओं के साइड इफेक्ट से परेशान हो रहे हैं तो उन्हें एक मर्तबा फिर अपने पुराने और देसी इलाज की तरफ लौटना पड़ रहा है। इनकी अहमियत इतनी है कि ये एक आम जनरल इंसान इसको इस्तेमाल कर सकता है और ये आम दवा है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। और ये चूँकि जड़ी बूटियों से तैयार की जाती हैं, तो ये जो एक हिंदुस्तान का कदीम तरीका इलाज रहा है आयुर्वेदिक, ये उससे तैयार की जाती है। सबसे बड़ी अहमियत ये है हमारी दवाओं की, ये सारी दवाएं जो हैं जिनको कि कहना चाहिए कि प्राकृतिक दवाइयाँ होती हैं, नेचुरल मेडिसिन होती हैं 95% तक, इनके कोई नुकसानात नहीं होते हैं। कहा जाता है कि यूनानी दवाएं सिर्फ और सिर्फ फायदा करती हैं, नुकसान नहीं करती। यूनानी इलाज की दूसरी खासियत इसका सस्ता होना है। यूनानी दवाएं अपने मुल्क में पाई जाने वाली जड़ी बूटियों और फलों और सब्जियों जैसी कुदरती चीजों से तैयार होती हैं, इसलिए इनकी कीमत बहुत ज्यादा नहीं रहती। आज जब लोग मामूली बीमारियों के भी महंगे मॉडर्न इलाज से आजिज आ जाते हैं तो उन्हें सस्ती यूनानी दवाओं की तरफ आना पड़ता है। दवाएं बहुत ज्यादा महंगी नहीं होती, उसका मकसद और मोटो जिसको कहते हैं वो ये है कि दवाएं वो मतलब हमारे हिंदुस्तान के उस तबके तक भी पहुंचे कि जहां जो आदमी दवाएं नहीं खरीद सकता। हमारा मकसद ये है कि सस्ती दवाएं बनाई जाएं, आला मयारी क्वालिटी की दवाएं होनी चाहिए। यूनानी इलाज के तरीके की शुरुआत अगरचे यूनान में मशहूर हकीम बुकरात ने की थी, लेकिन अब ये पूरी तरह हिंदुस्तानी इलाज कहा जा सकता है। इस इलाज की बाकायदा तालीम देने वाले इदारे सबसे पहले हिंदुस्तान में ही कायम हुए। यहाँ हकीम अजमल खान ने पहली मर्तबा इस पैथी को पढ़ाने के लिए कोर्स तैयार किया। पहला यूनानी और आयुर्वेदिक कॉलेज कायम किया। ये कॉलेज यूनानी या आयुर्वेद का ही नहीं बल्कि इलाज की किसी भी पैथी का पहला कॉलेज था, जहां से इसके क्वालिफाइड डॉक्टर बनने का सिलसिला शुरू हुआ। जब ब्रिटिश दौर हुकूमत आया हिंदुस्तान में तो यहाँ पर हकीम अजमल खान साहब जो खानदान शरीफी से ताल्लुक़ रखते थे, उन्होंने बाकायदा इस तिब को एक तरीके से पढ़ाई में कन्वर्ट किया। जब तक कोई स्कूल नहीं था, तिब्बी स्कूल नहीं था, उन्होंने बाकायदा एक मदरसा तिब्बिया कायम किया दिल्ली में। हुकूमत हिंदुस्तान के तारीख में पहला मदरसा था जो तिब का कायम हुआ, मसीहुल हकीम अजमल खान साहब। उनके बाद में जो है तिब्बिया कॉलेज उन्होंने कायम किया 1921 में, जिसको इनॉग्रेशन हमारे महात्मा गांधी जी ने किया। दुनिया का पहला ऐसा कोई मेडिकल कॉलेज था जिसकी जो है ओपन जो किया वो गांधी जी ने किया। आज भी तिब्बिया कॉलेज कायम है, अकेला ऐसा कॉलेज है कि जहां पर आयुर्वेद यूनानी की तालीम दी जाती है।
تو یونانی کا فروغ جو ہوا وہ اس وقت ہوا، باقاعدہ تعلیم شروع ہوئی، کورس شروع ہوا، اس کے بعد میں یونانی کا جو حکومت کی طرف سے بھی کافی پیٹرنیج ملا۔ ہندوستان کی شان بن چکا یونانی علاج اب ایک بار پھر ملک کی سرحدوں سے باہر نکل کر دنیا کی دہلیز پر صحت کی دستک دے رہا ہے، اور یہ نتیجہ ہے ان لوگوں کی محنتوں کا جو نئے حوصلے کے ساتھ دیسی علاج کو فروغ دینے کی مہم چھیڑے ہوئے ہیں۔ ہماری اس خاص پیشکش میں ابھی وقت ہے ایک بریک کا۔ بریک کے بعد ہم آپ کو دکھائیں گے طب یونانی کے فروغ میں اہم کارنامہ انجام دینے والے ادارے کی کوششیں۔ آپ دیکھتے رہیے صحت کا عالمگیر مشن۔ آل نبی سر چشمے راہ ہدایت ہے، یہیں سے سب چراغ راہ بن بن کر نکلتے ہیں۔ روشنی کے مینار ہر جمعرات اور اتوار رات 10:30 بجے صرف عالمی سہارا پر۔ خبروں کا منفرد انداز، حالات کی تہوں میں چھپے راز، وقت کی کروٹ پر پینی نظر، دنیا کے ہر گوشے کی خبر، واقعات کا مکمل منظرنامہ، ہر گھنٹے دیکھیے خبرنامہ صرف عالمی سہارا پر۔ یہ تو اس کا ہی کرشمہ ہے، فسوں ہے، یوں ہے۔ یہ تو اس کا ہی کرشمہ ہے، فسوں ہے، یوں ہے۔ یوں تو کہنے کو سبھی کہتے ہیں، یوں ہے، یوں ہے۔ واہ! ٹائم a weekly news magazine. Sahara Time. Now on stamps. شاہ کا دایوں پاس رہتا ہے، ہم اپنے شعر سے لوگوں کے دل تسخیر کرتے ہیں۔ خاموشی میں بھی عبداللہ کا بیٹا کالی کملیا والا ہے، حرم نے ساز و نغمہ بروز جمعرات رات 9:30 بجے عالمی سہارا پر۔ اللہ رکھے اپنی محبت وہی قائم، میں کل تو چلا جاؤں گا مہما کی طرف۔ بریک کے بعد آپ کا خیر مقدم ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ہماری خاص پیشکش صحت کا عالمگیر مشن، اور ہم بات کریں گے یونانی طب کے اس مشن میں اہم رول ادا کرنے والی ایک ایسی کمپنی کی جس نے صرف 15 سال کی مدت میں نہ صرف خود شاندار کامیابیاں حاصل کی ہیں بلکہ طب یونانی کو نئی منزلوں تک پہنچایا ہے۔ آج یونانی علاج کا دور دنیا بھر میں لوٹ رہا ہے تو اس میں اس کمپنی کا بھی اہم رول ہے جسے ریکس ریمیڈیز پرائیویٹ لمیٹڈ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں ریکس کے اس شاندار سفر اور طب یونانی کے فروغ کے لیے اس کی بہترین خدمات پر۔ یونانی دواؤں سے علاج کے طریقے کو ویسے تو ہندوستان میں پرانے زمانے سے ہی بڑے بڑے حکیم اور ڈاکٹر اپناتے رہے ہیں، لیکن نئے دور میں اسے نئے زمانے کی رفتار کے ساتھ آگے بڑھانے کا بیڑا اٹھایا ہے ریکس ریمیڈیز پرائیویٹ لمیٹڈ نے۔ یہ وہی کمپنی ہے جس کی بنیاد اب سے صرف 15 سال پہلے ڈالی گئی تھی، لیکن چند ہی برسوں میں یہ یونانی دوائیں بنانے والی سر فہرست کمپنی بن گئی ہے۔ 1995 میں قائم کی گئی،
اور اپنے قیام کے شروع سال سے ہی ہم اس بات کے لیے کوشاں ہیں کہ کس طرح سے یونانی پیتھی کو فروغ دیا جا سکے، وہ کیسے بھی، چاہے وہ سیلز پروموشن سے ہو یا کانفرنسز کے ذریعے ہو یا حکیموں کی کانفرنسز ہو یا اپنے جو ڈسٹریبیوٹر حضرات ہیں ان کی کانفرنسز یا ان کے سیلز پروموشنز کے سیمینارز وغیرہ ہوں، یہ ہم شروع سے اس بات کے کوشاں رہے ہیں کہ یونانی پیتھی کو کس طرح سے زیادہ سے زیادہ فروغ دیا جا سکے۔ صرف 15 سالوں کی تاریخ ہے، 16 سال کے اندر اندر اس کمپنی نے ماشاءاللہ یہ مقام حاصل کیا ہے۔ بہت اچھا طریقے سے ہم دوائیں بنا رہے ہیں، 500 اعلیٰ معیاری دوائیں ہم پیش کر رہے ہیں مارکیٹ میں، جس میں آیورویدک دوائیں بھی ہیں، یونانی دوائیں بھی ہیں۔ ریکس ریمیڈیز پرائیویٹ لمیٹڈ نے 1995 میں اپنی شروعات صرف 26 دوائیں بنانے سے کی تھی، لیکن اب یہ کمپنی سینکڑوں دوائیں بنا رہی ہے جو اپنی کوالٹی اور اپنی خوبیوں کے لیے دنیا بھر میں پسند کی جا رہی ہے۔ تقریباً 50 پروڈکٹ ایسے ہیں جو ہمارے پیٹنٹ پروڈکٹ ہیں اس دور میں مارکیٹ میں اویلیبل ہیں، اور اس میں سے جو برانڈ ہم کہہ سکتے ہیں اس میں ہماری ریکس کی دماغی، ریکسٹون ہو گیا، شباب اعظم ہو گیا، فربا ہو گیا، ایک آئل آتا ہے، اور آپ کا ریکس ہیلٹونک ہو گیا، کفوریکس ہے کھانسی کی بہت اچھی دوا، مؤثر دوا ہے، لیوریکس ہے جو لیور ٹونک کے نام سے مشہور ہے۔ ریکس ہندوستان کی پہلی ایسی کمپنی ہے جسے حکومت ہند نے یونانی دوائیں بنانے کے لیے GMP سرٹیفکیٹ سے نوازا ہے۔ ریکس کی دوائیں پرانے زمانے کے آزمائے ہوئے نسخوں اور نئے زمانے کی مشینوں سے انتہائی صاف ستھرے اور ہائیجینک ماحول میں بنائی جاتی ہیں۔ ریکس ریمیڈیز نے اپنے قائم کے شروع دنوں سے ہی کوالٹی پر سب سے زیادہ دھیان دیا ہے، اور آج الحمدللہ اسی کا یہ ایک نتیجہ ہے کہ ریکس کی دواؤں پہ بہت جلد اعتبار کر لیا جاتا ہے۔ ریکس ریمیڈیز کے سربراہوں کے مطابق اس کمپنی کا اصل مقصد یونانی یعنی دیسی علاج کے طریقے کو عام کرنا ہے۔ اس کے لیے یہ کمپنی صرف یونانی اور آیورویدک دوائیں ہی بناتی ہے، بلکہ یونانی علاج کو فروغ دینے والی کئی پروگراموں کی سرپرستی بھی کرتی رہی ہے۔ ریکس ہمیشہ سے ان اداروں کی، ان تنظیموں کی مدد کرتا رہا ہے جو یونانی کے فروغ کے لیے چاہے ہندوستان میں کوشاں رہے ہوں یا کسی اسٹیٹ میں کوشاں ہوں یا چھوٹے سے شہر میں بھی پروگرام اگر کوئی آرگنائز کرتا ہے، اور اس پورے کام کے لیے ہم نے ایک ریکس ریمیڈیز چیریٹیبل ٹرسٹ بنایا ہوا ہے۔ ہم اس ٹرسٹ کے ذریعے سارے کام اس لیے کر رہے ہیں کہ فروغ ملے یونانی طب کو، کیونکہ دیکھیے یونانی کو جتنا فروغ ملنا چاہیے اتنا نہیں ملا، یہ بالکل سچ ہے، لیکن اور زیادہ فروغ ملے، اور جب تک یہ ادارے چاہے وہ ریکس ہو یا دوسرے ادارے ہوں وہ اس میں تعاون نہیں کریں گے، ریکس تو پوری طریقے سے تعاون کرتا ہے۔ ریکس ریمیڈیز انسانیت کی خدمت کے جس اصول پر عمل کر رہی ہے اس کا اثر اس کمپنی کے ورکرز میں بھی بخوبی نظر آتا ہے۔ کمپنی کے لیے کام کرنے والے لوگ اس بات سے بے حد خوش ہیں کہ وہ ایک نیک مقصد کے لیے کام کر رہے ہیں۔ ورکرز کا سرٹیفیکیشن اس کمپنی کی دواؤں میں اور خوبیوں کے ساتھ ایمانداری کا رس بھی کھولتا ہے۔ کہ میرا باہر جانے کا تھا، جرمنی کا آلموسٹ میرا کام ہو چکا تھا، لیکن جب ان لوگوں کا دیکھا کہ اتنا حوصلہ افزائی ان لوگوں نے مجھے کی، ان لوگوں کے ایک ارادے دیکھے کہ اتنا کام کیا جاتا، تو میں نے کہا کہ کیوں نہ اپنے کنٹریز میں، کیوں نہ اپنی یونانی میں، یا کیوں نہ اپنے ادارے میں رہ کر کے بھی وہ کام کیا جا سکتا جو ہم لوگ جرمنی یا US میں کریں گے جا کر کے۔ تو وہ دن اور آج کا دن میں ریکس ریمیڈیز سے، یعنی کہ مجھے 13 سال ہو چکے ریکس ریمیڈیز سے میں جڑا ہوا ہوں، اور ہم لوگ دن رات کوشش کرتے ہیں کہ کچھ بڑھیا کریں، کچھ اچھا کریں، کوالٹی کنٹرول میں، ایون نئے فارمولیشنز میں۔ بڑا فرینڈلی ایٹماسفیئر ہے، اور ایک طرح سے دیکھا جائے تو ہم سب لوگ یہاں کے ایڈکٹ ہیں اس ماحول کے، الحمدللہ پوری اسی طرح سے ہمیں کوآپریشن سب مینجمنٹ سے ملتا ہے، اور یہی نصب العین لے کے ہم یہ چلتے ہیں کہ ہم جو خدمات انجام دے سکتے ہیں بہتر سے بہتر کمپنی کے تئیں، اور جو مقصد کمپنی کے مینجمنٹ کا ہے، تھنک ٹینک کا ہے، ہم اس کو پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ Rex Remedies shows the way how can you perform the work regarding the natural medicines. چند برسوں میں بے مثال کامیابیاں حاصل کرنے والی یہ کمپنی آنے والے وقت میں کئی ایسے ارادے رکھتی ہیں جو سستے یونانی علاج کو مہنگے ماڈرن علاج کا پوری طرح متبادل بنانے میں اہم رول ادا کر سکتے ہیں۔ ایک اسٹیبلشڈ گورنمنٹ آف انڈیا سے اپرووڈ لیبورٹری ہمارا پلان ہے بنانے کا انشاءاللہ، اس کی طرف ہماری کوشش جاری ہے، جلدی انشاءاللہ وہ بھی عمل میں آنے والی ہے۔
ہمارا مقصد جو ہے صرف ایک ہے کہ یونانی کو فروغ ملے، گلوبلائز ہو یونانی سسٹم آف میڈیسن، جس طرح سے دوسری طبیں چاہے وہ آیوروید ہو، ہومیوپیتھک ہو، ایکیوپنچر ہو، ان کو بہت فروغ حاصل ہو رہا ہے، اسی طرح سے ہماری طب کو بھی حاصل ہونا چاہیے فروغ، لوگوں کو فائدہ ہونا چاہیے، اچھا علاج مل سکے. اور یہ جو طریقہ طب ہے یونانی باقاعدہ WHO سے ریکگنائزڈ طریقہ طب ہے، ہماری حکومت ہند سے باقاعدہ ریکگنائزڈ ہے، اس کے کالجز ہیں، میڈیکل کالجز ہیں، سب چیز جو ہے بالکل ویل آرگنائزڈ ہے، سارا ہندوستان میں بھی حکومت بھی تعاون کرتی ہے. ایکسٹریمٹ چیریٹیبل ٹرسٹ کے پاس تقریباً 60 ایکڑ زمین موجود ہے اور انشاءاللہ ہمارا اس میں جو فیوچر میں پلان ہے وہ انشاءاللہ اس میں میڈیکل کالج بنانے کا ہے. ایک میڈیکل کالج اور ایک ہاسپٹل، ان پہ 100 بیڈ کا ہاسپٹل انشاءاللہ اس پہ جلد ہی تعمیر کیا جائے گا انشاءاللہ. رنگس کمپنی کا نیا نویلا پروڈکٹ ہے پینے کا صاف پانی، جو ہیلرکس کے نام سے بازار میں دھیرے دھیرے اپنی گرفت مضبوط کر رہا ہے. ہماری اس کمپنی ریکس ریمیڈیز نے باقاعدہ ایک پینے کا پانی لانچ کیا ہے جو کہ کسی کمپنی نے نہیں کیا ہے. ہندوستان میں نمبر 2 کی ہم اپنی کمپنی کو کہہ سکتے ہیں، نمبر 2 کا مقام حاصل ہے اس کو. پروگرام ہے کہ ہم اپنے پیکیج ڈرنکنگ واٹر کو منرل واٹر میں تبدیل کریں اور جلدی ہم اس کے لیے ہم جگہ دیکھ لی ہے جموں میں، اور انشاءاللہ وہاں منرل واٹر کا ہم انشاءاللہ پروجیکٹ لگائیں گے. پینے کے صاف پانی کو صحت کے لیے اپنے عالمگیر مشن میں شامل کر کے ریکس نے ثابت کر دیا ہے کہ یہ کمپنی لوگوں کی صحت کا خیال رکھنے میں کتنی مستعد ہے. ہماری اس خاص پیشکش میں وقت ایک اور بریک کا. بریک کے بعد ہم آپ کو دکھائیں گے عرب کی سرزمین پر طب یونانی کس طرح ایک بار پھر دے رہا ہے صحت کی دستک. सहारा न्यूज नेटवर्क, भारत का सबसे बड़ा मीडिया परिवार. वो खुरदुरी चट्टाने, वो दरिया, वो आबशार, सब कुछ समेट ले गई अपने परों में रात. टाइम a weekly news magazine, Sahara Time, now on stamps. बस्ती में सब खैर से हैं, ये अखबार पुराना है. वाह. रे आले नबी सर चश्मे राहे हिदायत है, यहीं से सब चरागे राह बन बन कर निकलते हैं. रोशनी के मीनार, हर जुमेरात और इतवार रात 10:30 बजे सिर्फ आलमी सहारा पर. ब्रेक के बाद एक मर्तबा फिर आपका खैर मकदम है. आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश सेहत का आलमगीर मिशन. और अब हम बात करेंगे यूनानी तिब के इस मिशन के जरिए अरब की सरजमीन पर दी जा रही दस्तक के बारे में. ये वही सरजमीन है जिसने तिब्बे यूनानी को एक फन की सूरत में ईजाद किया था, लेकिन हिंदुस्तान ने इस फन को बाज़ाब्ता इल्म की हैसियत से कोर्स की शक्ल में ढालकर एक बार फिर मॉडर्न इलाज के रूबरू ला खड़ा किया है. दुबई में तिब्बे यूनानी की पहली इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हिंदुस्तानी माहिरीन की ऐसी ही एक कोशिश है, जिसे यूनानी इलाज को ग्लोबलाइज्ड करने की राह का एक अहम संग मील माना जा सकता है. यूनानी इलाज की शुरुआत यूनान और अरब मुल्कों से हुई थी, लेकिन अब ये इल्म खुद अरबों में ही अजनबी बन चुका है. इस सूरत हाल में हिंदुस्तान से हकीम अजमल खां मेमोरियल सोसाइटी ने तिब्बे यूनानी को एक बार फिर अरब मुल्कों के सामने पेश करने का बीड़ा उठाया है. ये सोसाइटी ग्लोबल लिंक दुबई के साथ मिलकर 11 जून को दुबई के बुर्ज अल अरब होटल में यूनानी पैथी एंड कॉम्प्लीमेंट्री मेडिसिन इन इट्स प्राइम के मौजू पर पहली
इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस कर रही है। हकीम अजमल खान सोसाइटी जो एक प्रोग्राम करने जा रही है, फर्स्ट इंटरनेशनल सेमिनार ऑन यूनानीपैथी एंड इट्स प्राइम। इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हम करने जा रहे हैं दुबई में, जिसके लिए कि हम पिछले 7 साल से कोशिश कर रहे थे और अभी हमारा एक बहुत पुराना ख्वाब पूरा होने जा रहा है। दुनिया के सबसे अच्छे होटल में बुर्ज अल अरब में हम ये कोशिश की है कि यूनानी को इस तरीके से पेश किया जा सके जिससे वो लोग ये समझें कि यूनानी क्या है। यूनानी उन्हीं की तिब है, यानी अरब से मेरी मुराद है, जितना भी खित्ता अरब है वहीं से ये तिब हमें हासिल हुई थी। हम चाहते हैं कि हम अच्छे तरीके से उनको लौटाएं जिससे वहां भी फायदे हों। हमारे रैक्स का जितना भी प्रमोशन हो सके वो होना चाहिए, अच्छी दवाएं उनको मिल सकें। यूनानीपैथी ग्रीक से शुरू होकर और फिर अरब होते हुए हिंदुस्तान आई और अरब में ही अब ये इसको पहचान नहीं है। तो हमारा जज्बा यह है कि किसी तरह से गल्फ में, सऊदी अरब में, यूएई में यूनानी की एक पहचान बने। उसके लिए हम जितनी भी कोशिश हम कर सकते हैं वो हम करें। उसी का नतीजा ये है कि हमारी एक इंटरनेशनल सेमिनार दुबई में, कॉन्फ्रेंस दुबई में बुर्ज अल अरब होटल में होने जा रही है। ये कॉन्फ्रेंस जो है बाकायदा दुबई हेल्थ अथॉरिटी से एक्रेडिटेड है, मतलब एक तरीके से उनकी सरपरस्ती भी हमें हासिल है कि वो लोग इसमें बाकायदा शिरकत कर रहे हैं। ये वहां से मंजूर शुदा कॉन्फ्रेंस है। इससे जो वहां के तबीब हैं, जो ऑलरेडी कुछ लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं यूनानी डॉक्टर्स, उनको भी काफी फायदा हासिल होगा। और एक अच्छे तरीके से हम सब मिलकर के इस कॉन्फ्रेंस को इसीलिए ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। इसका टॉपिक हमने रखा है यूनानीपैथी एंड कॉम्प्लीमेंट्री मेडिसिन इन इट्स प्राइम। मतलब वहां पर जो तालीम दी जाती है या वहां पर जो डॉक्टर्स अवेलेबल हैं वो कॉम्प्लीमेंट्री सिस्टम ऑफ मेडिसिन में आते हैं, लेकिन हमने यूनानी के नाम से पहली बार एक शुरुआत की है। यूनानी के नाम से एक पहली कॉन्फ्रेंस है ये दुबई के अंदर। इस कॉन्फ्रेंस में यूनानी इलाज के फरोग पर गौर किया जाएगा और इस काम में मसरूफ शख्सियात और इदारों की खिदमात को भी न सिर्फ उजागर किया जाएगा बल्कि उन्हें अवार्ड से भी नवाजा जाएगा। इस कॉन्फ्रेंस में बाकायदा हमने तकरीबन 10 मुल्कों के लोग इंशाल्लाह शिरकत कर रहे हैं, जिसमें कि सऊदी अरब से भी लोग आ रहे हैं, कुवैत से लोग आ रहे हैं और इसके अलावा जो है यूएस से लोग आ रहे हैं। इसके अलावा जो है दुबई के लोग हैं, मुख्तलिफ रियासतों जैसे अबू धाबी से हैं या अल ऐन से या दूसरी रियासतों के तबीब सब वहाँ शिरकत कर रहे हैं। इसके अलावा साउथ अफ्रीका से लोग आ रहे हैं, कनाडा से लोग आ रहे हैं जो डॉक्टर्स हैं बाकायदा यूनानी के, जो वो यूनानी प्रैक्टिस करते हैं। इस तरह से कुवैत में भी यूनानी प्रैक्टिस है, यूनानी तिब है अल्टरनेटिव मेडिसिन के नाम से, या सऊदी अरब में भी है। उनको जो डिपार्टमेंट्स हैं उनको भी हमने बुलाया है। प्रिवेंशन ऑफ हार्ट डिजीज नेचुरली, किस तरह से हम दिल की बीमारियों को रोक सकते हैं, उस पर पेपर प्रेजेंट करेंगे अपना। और इसके अलावा वहां पर जो हर साल हमारा एक एनुअल इवेंट है हकीम अजमल खान अवार्ड, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं पिछले हम 15-20 सालों से ये हकीम अजमल खान अवार्ड प्रेजेंट करते रहे हैं उन तबीबों को, उन इदारों को जो यूनानी की खिदमत अंजाम दे रहे हैं। तो इस साल जो है हकीम अजमल खान इंटरनेशनल एक्सीलेंस अवार्ड्स प्रेजेंटेशन सेरेमनी जो है वो इसी कॉन्फ्रेंस के साथ साथ होने जा रही है पहली बार दुबई में, जिसमें कि हम इस बार जो है रेक्स रेमेडीज को एक इदारे के तौर पर बेहतरीन दवासाज इदारा जो इंटरनेशनली, क्योंकि अब रैक्स जो है माशाल्लाह अपनी दवाओं को बाहर मुल्कों में भी सप्लाई कर रहा है। कई ममालिक में हमारी दवाएं जा रही हैं, जैसे इंग्लैंड है और दूसरे इदारे हैं, साउथ अफ्रीका है या लेबनान वगैरह में कई जगह हमारी दवाएं जाने लगी हैं। तो अब रैक्स जो है एक इंटरनेशनल लेवल पर काम कर रहा है। तो इंशाल्लाह इसको हम एक अवार्ड भी देने जा रहे हैं इस मौके पर, बेहतरीन दवासाज इदारा जो कि ग्लोबलाइजेशन पर काम कर रहा है। और इसके अलावा जो है डिफरेंट जो लोग होते हैं जो तबीब हैं या दूसरे इदारे हैं उनको भी हम इसमें अवार्ड प्रेजेंट करते हैं हर सालों की तरह इस साल भी ये प्रेजेंटेशन अवार्ड सेरेमनी जो है इंशाल्लाह दुबई में होगी बुर्ज अल अरब होटल में 11 जून को इस कॉन्फ्रेंस के साथ में। उसमें कई लोग ऐसे हैं कि जो बाहर से तशरीफ ला रहे हैं दूसरे मुल्कों से, उसमें इनको हम अवार्ड देंगे। तिबे यूनानी को बाअसर तरीके से दुनिया के सामने पेश करने के इस मिशन में और भी कई संग मील तय किए गए हैं। हमारी एक पहली शुरुआत है एक इंटरनेशनल लेवल पर, लेकिन इसके बाद इंशाल्लाह हमारा अगले प्रोग्राम का इरादा है यूके में करने का, लंदन में हमने उसको अनाउंस भी किया है अभी से। तिबे यूनानी को फरोग देने के इस मिशन का मकसद इंसानों को नुकसान देने वाले केमिकल से पाक, साफ सुथरा और सस्ता इलाज मुहैया कराना है। और जब ऐसे नेक जज्बे के साथ इस मिशन को लेकर चला जाएगा तो फिर इस राह में हम सफर भी यकीनन मिलते रहेंगे। किसी शायर ने शायद ऐसे ही मौके के लिए क्या खूब कहा है, सफर है शर्त मुसाफिर नवाज वो तेरे, हजारहा शजरे सायादार राह में है।
صحت کے عالمگیر مشن کو عرب کی سرزمین کے بعد دنیا کے دوسرے ملکوں کا بھی سفر طے کرنا ہے۔ ہمیں امید ہے کہ ہندوستان کی سرزمین سے شروع ہوئی یہ کوشش پوری دنیا سے ہندوستانی ماہرین کی صلاحیتوں اور طب یونانی کی اہمیت کا لوہا منوائے گی۔ اسی امید اور اسی آرزو کے ساتھ آج کا ہمارا یہ خاص پروگرام مکمل ہوتا ہے۔ اب ہمیں اجازت دیجیے، خدا حافظ۔ سہارا پرنام، یہ سہارا نیوز نیٹ ورک اور آپ دیکھ رہے ہیں عالمی سہارا خبرنامے کے ساتھ حاضر ہوں میں خالد رضا خان۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں اب تک کی ہیڈ لائنز پر۔